नौमान शेख साहब, शमीम साहबा, पार्टी के ओहदेदार, पैरामेडिक्स के मेंबर साहबान, हम सबका हौसला बढ़ाने वाले ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो, जिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब। मुझे लगता है कि ये नियाज साहब और सलमान साहब ऐसे बड़े बड़े प्रोग्राम करा के आखिर तो एक दिन दिली तंजीम कहलवा ही देंगे अपने आप को। शर्त सिर्फ ये है कि मैं थोड़ी सी इजाजत लेनी पड़ेगी। मैंने जो सुना है और जो मैंने देखा है कि पैरामेडिक्स वालों ने सारे इजला में एक बाकायदा लिस्ट बनाई है, जिसका इतना मोटा सा फाइल मुझे भी दिखाया गया था कि जिसमें पैरामेडिक्स में मेंबरशिप ड्राइव हुई है। और ये अच्छी बात है कि हमें डेटा मिल गया कि हमारे साथ कितने लोग हैं। और यही चीज़ बुनियादी चीज़ थी जिसका मैंने मुतालबा किया था कि मुझे कैसे पता चले कि कितने हैं पैरामेडिक्स के साथी। इसलिए अगर उन्होंने इस पर काम किया है तो अच्छी बात है, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। और जब ये फाइल बिलावल साहब देखेंगे तो वो या तो हैरत ज़दा होंगे या खुश हो जाएंगे। रही बात मेरे दोस्त जावेद नागौरी साहब की, तो जो उसने बोला वो समझ लो मेरे दिल की आवाज है। जितना उसने बोला उसके बाद मैं माजरत कर रहा हूं कुछ इस बात पे फिर से बोलने की। यही बात सही बात की कि हम लोगों की नजरों में अपनी कदर बढ़ाएं। और लोग कौन? वो जो अस्पताल में आते हैं, इंतजार करते हैं कि जी हमारा कुछ न कुछ यहां से इलाज होगा। वो आम लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं। और मैं समझता हूं कि ये पैरामेडिक्स जो हैं वो ऐसा कुछ नहीं करेंगी कि लोग अस्पताल में आना ही छोड़ दें और ये कह दें कि जी क्या ले जाएं उधर, कोई मदद ही नहीं होती, इसलिए जिसने जितनी जिंदगी गुजारनी है गुजार ले, हम सलमान के पास ना जाएं। ऐसा न, आवाज नहीं आ रही। मुझे उम्मीद है कि मायूस नहीं करेंगे, अपने किरदार से लोगों में इज्जत कमाएंगे, आम लोगों में इज्जत कमाएंगे। वो बूढ़ी माएँ, बहनें, बुजुर्ग जो इस इंतजार में आते हैं कि उनकी कोई मददगार होगा। सिर्फ डॉक्टर तो मददगार नहीं होते, पैरामेडिक्स का बहुत बड़ा रोल होता है। उसको अपना मलूज़ खातिर रखकर अपनी खिदमत जारी रखेंगे। अब जब इतने सारे, इसका मतलब है कुछ न कुछ तो करते होंगे, तो बेकार मुबाश कुछ किया क्या? अब ये करना क्या है? आपकी मदद करना, अवाम की मदद करना, उसी से ही तुम्हारा नाम होगा, उसी से ही तुम्हारी मशहूरी होगी। और हम भी खुश होंगे, हम भी खुश होंगे कि हम कहें डॉक्टर्स फोरम को कि जितना पैरामेडिक्स वाले बड़ा प्रोग्राम कराते हैं, आप भी जरा इतना ही करा के दिखा दो तो अच्छा होगा। देखिए, आप यहां प्रोग्राम कर रहे हैं योम तासीस का। ये पैरामेडिक्स का प्रोग्राम किसी और वजह से नहीं है। योम तासीस यानी पार्टी पर बोलने का, पार्टी के किरदार पर आपको बोलना है। वो जो किरदार जो 50-55 साल से चला आ रहा है, उस पर आपको बोलना था। ये बहुत बड़े दोस्तों ने बहुत दफा बातें की हैं, सब कुछ किया है, लेकिन इसके बावजूद
ہمیں کچھ آج کی تازہ صورتحال پر بھی نظر ڈالنی چاہیے. ایک طرف ہمیں پیپلز پارٹی والے جو اپنی سیاسی جدوجہد جمہوریت اور آئین کی جدوجہد کے لیے برسے بیکار ہیں، اور دوسری طرف کچھ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ منصوبہ سازی اور سازشوں میں لگے ہوئے. آپ کو پتا تھا اور ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی شروع دن سے عوام کے مسائل کو پہلا نمبر رکھ کر آگے بڑھی ہے. جب روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ دیا تو یہ محروم لوگوں کے لیے تھا. محروم لوگوں کو روٹی کپڑا اور مکان کا حصول ایک وہ بنیاد تھی جو پیپلز پارٹی اس پر چلی. جمہوریت ہو، مذہب ہو، طاقت کا سرچشمہ عوام کو بنایا. اب طاقت کا سرچشمہ عوام کیسے بن سکتا تھا؟ وہ اس لیے بن سکتا تھا کہ پاکستان میں ون مین ون ووٹ ہو، ہر ایک کو ایک جتنا حق ملنا چاہیے، چاہے کوئی سردار ہو، کوئی وڈیرا ہو، لیکن اس کے پاس بھی ایک ووٹ ہو، اور جو غریب ہے، جو ننگے پاؤں ہے، اس کے پاس بھی ایک ووٹ ہے. بھٹو صاحب نے سردار کو اور غریب کو ایک صف میں کھڑا کر دیا، جیسے وہ کہتے تھے کھڑے ہو گئے محمود و ایاز ایک صف میں. یہ پیپلز پارٹی کا موقف ہے جس کو ہمیں آگے بڑھانا چاہیے اور بتانا چاہیے. ہم اس صورتحال میں چلتے رہے ہیں، لیکن سازشیں آج بھی ہو رہی ہیں. بھٹو صاحب تھے جنہوں نے 73 کا آئین بنایا، سب کی رائے شامل کی، سب کی رائے شامل کرتے ہوئے کچھ اعلانات بھی کیے تھے. انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم نے 10 سال میں صوبائی خود مختاری دینی ہے. 73 کا آئین 83 میں صوبائی خود مختاری دینے کا ضامن بن رہا تھا، لیکن تیری پارٹی پر، اس ملک پر ایک کالی رات چھا گئی. کالی رات چھانے کے بعد وہ 83 بھول گیا ان حکمرانوں سے جنہوں نے رات کے اندھیرے میں آپ کے لیڈر کو بھی نہیں چھوڑا اور عوام کو بھی نہیں چھوڑا. لیڈر کو پھانسی دے دی، وہ مرد مجاہد تھا، جھکا نہیں، پھانسی قبول کر کے تاریخ میں تو ساری زندگی اپنے آپ کو زندہ کر گیا. لیکن عوام پر جو ظلم ہوئے، اس ظلم کی ایک چھوٹی سی مثال تو یہ تھی کہ اخباروں پہ سینسرشپ، 5 لوگوں سے زیادہ کا اجتماع غیر قانونی، سزا کوڑے. جمہوریت کا حق مانگنے والوں کو، ووٹ کا حق مانگنے والوں کو کوڑے لگے، جیلوں میں بھیجا گیا. یعنی جو آزادی عوام کو بھٹو صاحب نے دلوائی کہ فرش سے اٹھا کے کرسی پہ بٹھایا، وہ سارے اقدامات جو بھٹو صاحب کے تھے اس ادوار میں، اس کالے ادوار میں، وہ سارے ختم کر دیے گئے. سارے ختم کر کے لوگوں کو محکوم بنایا. انہوں نے یہ سوچا کہ بھٹو صاحب کو مار دیں گے تو پارٹی ٹوٹ جائے گی. یہ تو تم لوگوں کا کارنامہ ہے کہ جنہوں نے کبھی اپنے آپ کو جلایا. کسی نے گھنگرو باندھ کے پھانسی کے پھندے پر چڑھ گئے، کسی نے جیلوں میں جا کے اپنا نام لکھوایا، کسی نے کوڑے لگانے پر بھٹو صاحب کے نعرے بنائے. سلام تو پیش کرنا چاہیے ہماری خواتین کو. کسی پارٹی میں ایسا نہیں ہوا کہ خواتین کو شاہی قلعے میں بند کیا جاتا. یہ رتبہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو ملا کہ ہماری بہنیں اذیت طور پہ اذیت گاہ میں بند تھی، شاہی قلعے میں بند تھی. لیکن سلام ہے آپ کی ہمت کا کہ آپ
اس دوزخ کی آگ سے نکل کے آپ سونا بن گئے. لوگ آپ پر اش اش کرنے لگے کہ بھٹو صاحب کی کیا طاقت تھی کہ اس کے جو ورکر ہیں اس پر جتنا دباؤ ڈالا وہ اتنا ابھر کے آتے. آپ نے ابھر کر آپ اپنے مخالفوں سے تعریف سننے پر آئے کہ جی ہاں پیپلز پارٹی آگ کے دریا سے گزر کے کندن بن جاتی ہے. اب یہ زمانے بھی تھے, آپ نے جھیلے. بے نظیر صاحبہ کا آنا بھی آپ نے دیکھ لیا. کمزور حکومتیں رکھی گئیں, ہماری جدوجہد ختم نہیں ہوئی. 58 بھی لگا کے 15 مہینے میں 17 مہینے میں 2.5 سال میں ہمارے خوابوں کو چکنا چور کرتے رہے. ہماری پیپلز پارٹی نے اس کا بھی مقابلہ کیا. ہمیشہ مقابلے سے کبھی گھبرائے نہیں. یوم تاسیس اگر مناتے ہو تو ان سارے شہیدوں کو سلام پیش کرنے کے لیے منایا کرو کہ جنہوں نے اپنے آپ کو ختم کر کے پارٹی کو زندہ کیا, چاہے وہ 18 اکتوبر ہو, چاہے 27 دسمبر ہو, چاہے 12 مئی ہو. جو کچھ بھی آپ کے ساتھ ہوا, ہمارے ساتھ ہوا, اس پر پیپلز پارٹی کا سر نہ جھکانا ہمارے پیپلز پارٹی کو بہت سی جماعتوں سے کہیں زیادہ قداور کر دیتا ہے. لیکن سازش کرنے والے, ہم نے جب ایم آر ڈی بنائی تھی, تو ہم نے ایک چھوٹا سا ریزولوشن پیش کیا تھا قوم کے سامنے کہ ہم ایم آر ڈی میں جماعتیں شامل یہ عہد کرتی ہیں آپس میں بیٹھ کر کہ ہم 73 کے آئین کو بحال کریں گے, چاہے اس میں 30 دن لگے, 30 مہینے لگے یا 30 سال لگے. یہ تھا چھوٹا سا ایک ریزولوشن جو ایم آر ڈی کا تھا. اب اس میں دیکھ لو آپ, اس کے بعد جو الیکشن ہوئی, جس طرح سے حکومتیں توڑ گئی, چل چلاتے 2008 کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت میں صدر زرداری صاحب کے صدارتی محل میں بیٹھنے سے جا کے 2010 میں جو ہمیں صوبائی خود مختاری ملنی تھی 83 میں, وہ جا کے 2010 میں ملی. اتنے سالوں کے بعد وہ بھی مکمل خود مختاری نہیں ملی. آج رونا روتا تھا کل عمران خان کہ جی صوبائی خود مختاری دینے سے وفاق جو ہے وہ کنگلا ہو گیا. میں نے اس کو جواب دیا تھا کہ وفاق میں جو پیسے اکٹھے ہوتے ہیں یہ صوبوں کے پیسے ہوتے ہیں, اور وہ صوبوں کے خرچ کرنا چاہیے, نہ کہ تیرے باورچی خانے چلانے کے لیے. یہ پیسے نہیں ہیں جو وہاں سرکاری خزانے میں جمع ہوتے ہیں. اس کا باورچی خانہ چلانے کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں. لیکن یہ صوبائی خود مختاری اتنے سالوں کے بعد ملی. 15 سال گزر جاتے لیکن این ایف سی ایوارڈ نہیں آتا. این ایف سی ایوارڈ نہیں آتا رہا. کبھی غلام اسحاق خان کے زمانے میں نہیں آیا, کبھی فاروق لغاری کے زمانے میں نہیں آیا, کبھی کس کے. اب فاروق لغاری نے کیا کیا؟ فاروق لغاری نے وسیلوں کی منصفانہ ڈسٹریبیوشن پر وفاق کو دے دیے 67%. جو بھی ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے آپ سے, مجھ سے, کسی سے بھی, اس کا 66% وفاق کے حوالے کیا. جو صوبے کلیکٹ کرے ٹیکس اور سرکار کو دیتے ہیں, اس کو باقی 42% یا پتہ نہیں کتنی 32% ان کو ملا. صوبوں کو کم, وفاق کو زیادہ. عادت پڑ گئی کہ جی وفاق ہے, وفاق ہے. ہم چلاتے رہے, ہم بولتے رہے کہ اگر صوبے کمزور کرو گے تو وفاق مضبوط نہیں ہوگا. اگر تم وفاق کو مضبوط کرو گے تو صوبے کمزور ہو جائیں گے, پاکستان مضبوط نہیں ہوگا. لیکن یہ اپنی بدمستی میں چلتے رہے. فاروق لغاری نے انتظار کیا نواز شریف کے پرائم منسٹر بننے کا. پرائم منسٹر بننے کے بعد
वो NFC अवार्ड अनाउंस हुआ और नवाज शरीफ बगलें बजाता रहा कि वाह वाह हमें कुछ ज्यादा हिस्सा मिल गया। तब से इनका खराब दिमाग आके टूटा 2010 में कि जब पीपल्स पार्टी ने मखलूक हुकूमत बनाई, तब जाके ये टूटा शहर और पीपल्स पार्टी को एक एक बच्चा, एक एक सूबा सलाम पेश करता है कि उन्होंने उस मुनसिफाना तकसीम को, उसके फार्मूला को उल्टा कर दिया और कहा अब वफाक को 43% होंगे और सूबों को 58% होंगे। ये मेरे पैसे हैं, ये आपके पैसे हैं, ये सिंध के पैसे हैं, ये बलूचिस्तान के KP के सबके पैसे हैं। ये हम जमा करते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की हो, लेकिन हुआ यूं कि जिस तरह से होते रहे थे। इमरान खान की बात करूं तो छोड़ूंगा उसको भी नहीं और छोड़ूंगा नवाज शरीफ को भी नहीं। मैं आजकल अखबारों में पढ़ रहा हूं, मैनिफेस्टो कमेटी बना रहे हैं नवाज शरीफ साहब। जो इमरान कहता था वही बोली नवाज शरीफ भी कह रहा है। जो कहता था कि जी वफाक को ज्यादा हिस्सा चाहिए, आज ये भी कह रहा है कि जी वफाक को ज्यादा हिस्सा चाहिए। हम फिर उसी तरह से किश्तों में दाने लेकर घूमने पे मजबूर। ये नवाज शरीफ की जो साजिश है, ये खुद उसके खिलाफ भी साबित होगी कि उस NFC में जो भी किटी बनती है उसमें 57 या 58% सूबों को तो मिलता है, वफाक को कम मिलता है। उसमें 57% का 50% सूबे पंजाब ले जाता है, 25% के करीब सिंध को मिलता है, बाकी 25 जो है खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बंटता है। अगर ये चेंज करता है फार्मूला, अगर ये वफाक के लिए ज्यादा दे देता है, तो फिर उसका सूबा पंजाब भी कमजोर होगा और पंजाब भी उस पर लानते भेजने का हकदार होगा। ये जो साजिश है, ये मामूली साजिश नहीं है। ये जो आजादी हमें मिली है, महसूस हुई है, रोते हैं कि जी वफाक को पैसे कम मिले, कमजोर हो गया। लेकिन मैं अभी आप बैठे तो जरा तफसीलन सुन ही ले। कहते थे वफाक को कम मिला है, लेकिन मैं दूसरी से कहता हूं कि जी सूबाई खुद मुख्तारी कम मिली है। अगर उन्होंने अपने खर्चे बनाने हैं, बचाने हैं, अगर उन्होंने अपने खर्चे बचाने हैं, तो फिर वो वजारतें जो एक्चुअली सूबों का हक हुआ, जो सूबों के पास होनी चाहिए, उसके अभी तक वजीर बैठे। मैंने सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में पूछा, मैंने कहा बताओ जी कौन सी वो महकमा जाती बातें हैं जो अभी तक सूबों को डाइवर्ट नहीं हुई, ट्रांसफर नहीं हुई। गुम कर दिया सवाल को, क्योंकि बताना नहीं चाहते। 8-10 मिनिस्ट्रियां जो सूबों के पास होनी चाहिए, वो अभी तक फाइनल नहीं हुई। इमरान खान ने तो करनी नहीं थी, उसका तो मकसद था कि जी हां वफाक को मिलता रहे। ये वफाक को तरक्याती स्कीमें देता है, ये वफाक के पैसे नहीं है। वफाक के पास कुछ नहीं है जो करे। ये करते हैं तो सारे सूबे टैक्स वसूल करते हैं। FBR सारे मुल्क से होता है, ये जो सेल्स टैक्स है सारे मुल्क से लेते हैं। जो भी इकट्ठा होता है ये सूबों की मुलाकात। तभी तो कहते हैं कि सिंध जो है वो 60% टैक्स अदा करता है और खजाने में जो जमा होती है वो 60% जमा होती है। उसको कर्टेल कर रहे हैं। उसको कर्टेल करने से हम फिर भीख मंगे हो जाएंगे। ये भीख मंगा होना मेरे नसीब में नहीं लिखा हुआ। मेरे गरीबों ने यह कसूर नहीं किया कि उनके गांव तरक्की न करें। मेरे सूबों के सारे रास्ते, सारे अस्पताल, सारे स्कूल जो भी अवाम को फायदा देने के लिए हैं, वो सूबे को ज्यादा पता होगा वफाक से बेहतर। मुझे पता ज्यादा होगा कि कौन से गांव में स्कूल चाहिए। वफाक में बैठे हुए लोगों को कोई पता नहीं होगा कि कहां चाहिए चीज या कहां नहीं चाहिए चीज। मैं इस चीज को कंडेम करता हूं कि यहां वफाक ये जो हमले करने की कोशिश करा है, इस वक्त तो सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी है ना। वजीर आजम अभी नहीं बना, लोगों ने तुझे वजीर आजम अभी नहीं डिक्लेयर किया। तुम हमेशा हमें धोखा देके चले गए मुल्क से बाहर। मुशर्रफ से भी मांगी माफी
इमरान से भी माफी मांगकर तुम इस मुल्क से चले गए। हम रोते रहे, हम पीटते रहे, हमारा कोई दावा, हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं हो सका। तुम्हारे 16 महीनों में भी हमने वही मांगा लेकिन नहीं मिला। आज दूसरी बात भी हो रही है। आज दूसरी बात भी हो रही कि इत्तेहाद बनाया जा रहा है। इत्तेहाद बनाने के बाद जब एक तरह इश्यू को आए कि जी इत्तेहाद बन रहा है, तो एक जमात जो यहां से ताल्लुक रखती है उसने फिर से राग अलापना शुरू कर दिया कि जी हमें मुल्क में ज्यादा सूबे चाहिए। नजर वही कि सिंध को डिवाइड करो, सिंध पर हमला करो। हो नहीं सका उनसे साउथ पंजाब, लेकिन अब पड़े हुए पीछे कि जी सिंध पर यह हमला जब होगा तो सिंध के टुकड़े हो जाएंगे, भले पाकिस्तान में टुकड़े हो तो हो। अगर तुम नवाज शरीफ इस बात पे उनके साथ इकट्ठे बैठे हो तो सारी कौम तुझे कंडेम करेगी। ये मैं पहले बता रहा हूं। हमारे वो दुख सुख हमें भूले नहीं है, हमें दुख सुख नहीं बोले हुए। जब तुमने हमारे सिंध का इतना बड़ा प्रोजेक्ट जो बेनजीर भुट्टो साहबा ने केटी बंदर के लिहाज से सोचा था, जब तुम आए तो उस केटी बंदर के प्रोजेक्ट को खत्म ही कर दिया। ये तो शाबाश है पीपल्स पार्टी की 2008 की हुकूमत को कि उन्होंने एंग्रो के साथ मिलकर आज जो थर पर आप नीची नजर से देखते थे सर वालों को, आज थर वाले पाकिस्तान को बचा रहे हैं उनको। तुमने जो हमें जख्म दिए हमें भूले नहीं है, इसलिए मैं वार्न कर रहा हूं, इसमें लिए मैं वार्न कर रहा हूं। पाकिस्तान के सूबे ने देखा है वो कालाबाग डैम की अनाउंसमेंट और लोगों का रिएक्शन तुमने देख लिया था। तुम माफी मांग के और पीछे हट गए कि मैं अभी कालाबाग डैम नहीं बनाऊंगा, क्योंकि तू और मैं निकले थे इन रोडों पर और बता रहे थे नवाज शरीफ को कि ये तेरा खाम ख्याली है कि तू सिंध का और पाकिस्तान का दुश्मन मंसूबा कालाबाग डैम बना सकोगे। हमने नहीं बनाने दिया, उस पर मुझे अपने आप पर भी फख्र है, तो पीपल्स पार्टी पर भी फख्र है, सिंध के अवाम पर भी फख्र है। ये सारी साजिशें आपको पता होनी चाहिए। कल इलेक्शन होंगी, कल इलेक्शन में बहुत सी चीजें कही जाएंगी। 18वीं तरमीम पाकिस्तान के आइन को वापस लाने की एक कोशिश है, थोड़ी सी कोशिश है। अभी इसमें और भी बहुत से काम करने थे। अब ये किस मुंह से कहते हैं, ये किस मुंह से कहते हैं? कल सारे इकट्ठे थे इस बात पर, 18वीं तरमीम पर, एनएफसी पर, सूबाई खुदमुख्तारी पर, सारे इकट्ठे थे। ये एमकॉम भी इकट्ठी थी तो पीएमएलएन भी इकट्ठी थी। उस वक्त 18वीं तरमीम अच्छी लग रही थी। आज कह रहे हैं 18वीं तरमीम को हम रिवाइज करेंगे, 18वीं तरमीम को हम रिवोक करेंगे और पाकिस्तान को फिर एक भूचाल में पैदा करेंगे। इन सारों का मुकाबला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले भी किया है और आपके सामने कह रहा हूं, अब आइंदा भी इस जद्दोजहद में खड़े हो जाना, घर नहीं बैठना। मुल्क को बचाने का तरीका का यही है कि जो मुल्क की मां है सिंध, उसको बचाओ। ये बहुत आलमी साजिशें नहीं है, ये किसी और की साजिश हो सकती है, अपने आप को करीब करके दिखाने की साजिश हो सकती है। लेकिन हम इस चीज पे यकीन रखते हैं, अगर सूबे मजबूत हुए तो मुल्क मजबूत हो सकता है। हमारा कॉन्सेप्ट मरकज वफाक मजबूत करने से बेहतर है तुम अपने लोगों को मजबूत करो जो मुख्तलिफ सूबों में रहते हैं, उनको हक दो। रही बात कि ये मैं जरूर इसलिए बात करना चाहता था कि हाँ जी भाई, योम तासीस पीपल्स पार्टी का है ना, तो पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान पर एक मुख्तलिफ हमलों का जवाब जद्दोजहद करके दिया है, अपने सूबों को भी बचाया है, दूसरे सूबों को भी बचाया है। ये सारी चीज जो है इस 18वीं तरमीम में सारे सूबों की खुशहाली हुई। 18वीं तरमीम हुई तो बलूचिस्तान को अरबों रुपए मिले, अरबों रुपए मिले। अब अगर उनकी कटौती होगी तो क्या नुकसान होगा? उस दिन इसाक डार साहब कहते रहे खड़े होके जी कि जी वो सूबों को जो अख्तियारात मिले, सूबे काम नहीं करते, सूबे काम नहीं करते, इसलिए हमें यूं करना चाहिए, भाई ये करना चाहिए। हमने उसको कहा और मैं अभी उसको कह रहा हूं, तुम अपनी जो वजारतें उसका खर्चा बंद करो, वजारतें मुंतकिल करो सूबों में, तुम्हारा खर्चा कम हो जाएगा, तुम्हारे जो अपने जेब के भरने हैं पैसे वो कम हो जाएंगे, उसमें आप कर सकते हो जो कुछ करना होता है।
لیکن مقصد کیا ہے؟ صوبے کمزور، وفاق مضبوط. اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا. یہ صوبائی خود مختاری اور یہ 18ویں ترمیم نے کر دکھایا کہ ہم 15 سال میں 3 دفعہ اسمبلیوں کا ٹائم پورا کیا. ملک میں اور بیرون ملک اپنی منہ دکھانے کے قابل ہوئے. ہم کہہ سکے کہ پارلیمانی جمہوری نظام جو ہے ملک کو چلا سکتا ہے. ہم نے ثابت کیا ہے کسی سازش میں، کسی رات کے اندھیرے میں حملے کرنے والوں کو ہم نے نہیں آنے دیا، اور ہم نے عوام کی حکومت اور عوام کے ووٹ پر آگے چل کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. ہم پیپلز پارٹی والے عوام کے ساتھ دوستی رکھتے ہیں، عوام کے ساتھ نبھائیں گے، ان کے ساتھ چل کے آگے بڑھیں گے. یہ اتحاد بنا لیں، بھلے بنا لیں. کبھی ٹوٹے گا اتحاد، کبھی جڑے گا اتحاد. مختلف خیال کے لوگ ہیں، کون سے منشور پہ کام کریں گے؟ اپنی پارٹی کا تو اپنا منشور ہے، کون سے منشور پہ کام کریں گے؟ باقی آخری بات کہہ دیتا ہوں. نواز شریف صاحب جب نکلے باہر تو ساری قوم سے پوچھتے رہے اب مجھے کیوں نکالا. اب جب تمہیں نکالنے کی خبر نہیں ہے تو پھر ملک کا کیسا بچاؤ گا؟ جب تمہیں اپنے آپ کے لیے سوچتے رہے کہ مجھے کیوں نکالا تو پھر تم ملک کے بارے میں کیا بولو گے؟ اس لیے عوام سے رابطہ، وہ راستہ جو بلاول بھٹو نے اختیار کیا ہے کہ جا رہا ہے اپنے ورکروں کے پاس، جا رہا ہے عوام کے پاس، بات عوام کے ساتھ کر رہا ہے، بات ورکروں کے ساتھ کر رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ میرا اتحاد اگر ہے تو تم لوگوں سے ہے، کسی اور سے اتحاد کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. اور یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ بھٹو صاحب نے اس کو کہا ہوا ہے، لکھ کر دے دیا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. عوام جو 98% محروم ہے، اس 98% محروم لوگوں سے رجوع کیے ہوئے اگر بلاول صاحب چلتا ہے، یہ ہے تمہارے یومی تاسیس کا وہ تجدید عہد جو بلاول صاحب سارے ملک کے ساتھ کر رہا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کا یوم تجدید ہے. جہاں جہاں بھی جاتا ہے عوام کی بات کرتا ہے، کیونکہ ان کو سمجھتا ہے کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. تو اللہ کرے آپ کی مدد کے ساتھ، آپ کے اس جوش و خروش کے ساتھ، ان خواتین و مرد حضرات کی ساتھ کے ساتھ آپ اپنے پارٹی کا کام کریں گے. الیکشن میں مقابلہ ضرور زبردست کریں گے اور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہم پھر سے کامیاب کریں گے. اور پاکستان کو پیپلز پارٹی کو کامیاب کر کے ہمارا مقصد ایک ہے، ہمارا موضوع ایک ہے کہ میرا پرائم منسٹر بلاول بننا چاہیے. میرا پرائم منسٹر، پاکستان کا پرائم منسٹر بلاول بھٹو زرداری بننا چاہیے. کیونکہ ہم نے 2 حکومتیں دیکھ لی، عمران کی بھی دیکھ لی، اس نے کیا تباہی مچائی. نواز شریف کے تو 3 ادوار دیکھ لیے، ہمیں ہر زخم یاد آتا ہے جو اس نے دیا تھا. اور یہ سب کو دیکھ کر اگر بول سکتے ہیں تو پھر آؤ ایک نوجوان کو بناؤ وزیر اعظم جو پاکستان کی اصل میں خدمت کر سکے. پہلے ہم نے ایک خاتون کو بنایا تھا پاکستان کا نہیں، عالم اسلام کا وزیر اعظم. اب ایک نوجوان کو بھی بنا دو، جیسے اگر کینیڈا میں نوجوان بیٹھا ہے وزیر اعظم تو پاکستان میں بھی نوجوان بن سکتا ہے. میں آپ کا بہت مشکور ہوں. آپ نے بڑا اچھا پروگرام کیا، آپ نے پیرامیڈکس کو اکٹھے کر کے دکھا دیا، اور یہ آپ کی اپنے جوش اور محبت کا مظہر ہے کہ آپ نے اتنے سارے دوستوں کو اکٹھا کر کے اور یہاں ہم سے داد بھی لی اور آپ نے اپنا نام بھی کمایا. میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں. شکریہ. اب آئیے یہاں سوال کرنا چاہتے ہیں، میرے جواب سنیں گے نہیں؟ نہیں، ہم سنیں گے. حکم سر. سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ، جس طرح آپ نے الائنس کی بات کی، پیپلز پارٹی کو بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں. اختر جدون، تیغو خان تیغانی، پتہ نہیں کتنے لوگ پارٹی آپ کی چھوڑ رہے ہیں، تو یہ پیپلز پارٹی سے لوگ کیوں جا رہے ہیں؟ اختر جدون نے کل مجھے بتایا کہ میں ابھی پارٹی میں شامل نہیں ہوا. اب اس نے غلط کہا، صحیح کہا. میں نے کل اس سے جب بات کی تو اس نے یہ کہا. لیکن اختر جدون صاحب نہ 2013 میں کینڈیڈیٹ تھے، نہ 2018 میں کینڈیڈیٹ تھے،
وہ کسی زمانے میں ایک کینڈیڈیٹ بنے تھے, وزیر بھی بنے تھے, کچی آبادی کے وزیر بھی بنے تھے, ایم پی بھی بنے تھے, اور اگر اس نے کوئی اپنا فیصلہ کر لیا ہے تو اس کا اپنا نصیب. دوسری بات انہوں نے کہا جی لوگ شامل ہو رہے ہیں پارٹیوں میں. جی میں پڑھتا ہوں روزانہ کوئی نہ کوئی شخص استحکام پارٹی میں شامل ہو رہا ہے, پنجاب سے شامل ہو رہا ہے. اور میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ پنجاب سے شاید نواز شریف کو وہ پذیرائی نہیں ملی کہ انہوں نے ٹکٹ داخل کرنے کا مانگنے کی ڈیٹ بھی بڑھا دی, کیونکہ اس کو اتنے مطلوبہ امیدوار نہیں ملے. اور بھلے جا رہا ہے بلوچستان یا کے پی جہاں بھی جائے, لیکن مجھے تو تاثر یہ مل رہا ہے کہ شاید وہاں اتنی پذیرائی نہیں ہے کہ وہ ان کو الیکشن اپلیکیشن ریسیو کرنے کی ڈیٹ ان کو آگے کرنی پڑی. ہاں میں پڑھتا ہوں کہیں پیپلز پارٹی کا بھی گیا ہوا ہے, کسی اور پارٹی میں گئے ہیں, میں نہیں کہتا کہ نہیں گئے, لیکن زیادہ تعداد پنجاب میں استحکام پارٹی میں جا رہی ہے. تو یہ آپ سوال نواز شریف سے پوچھیں کہ ان کی اتنی 4 سالہ جلا وطنی کے بعد بھی لوگوں میں وہ جوش کیوں پیدا نہیں ہوا کہ شہباز شریف کی گاڑی پر پتھراؤ ہو. اور سوشل میڈیا میں جو لوگ کمنٹس کرتے ہیں وہ تو سن کے کانوں کو ہاتھ لگانا پڑتا ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو نون لیگ کہہ رہی ہے نواز شریف وزیر اعظم ہو, اگر جو میں نے نہیں کہا, آپ نے کہا میں نے نہیں کہا وزیر اعظم ہے, میں نے نہیں کہا. نون لیگ کہتی ہے کہ وزیر اعظم نواز وہ بھلے کہیں, اگر عوام جس کو منتخب کرے گی اس کو تسلیم کرو گے کہ آپ نہیں کریں گے؟ بالکل کریں گے. شرط صرف یہ ہے کہ آپ ادھر کھڑے نا, اس لیے میں آپ کو ہم کسی کو بھی تسلیم کر لیں گے. بلاول صاحب کا بیان آپ کو یاد ہونا چاہیے, انہوں نے کہا تھا بھائی الیکشن کرواؤ, کسی بھی پارٹی کو منع نہیں کرو. الیکشن میں کوئی نواز شریف کو ووٹ دیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے, کوئی پی ٹی آئی کو ووٹ دیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے, کوئی پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے. ہم الیکشن مانتے ہیں, ہم الیکشن مانگتے ہیں. ہم پچھلے 2018 میں بھی جب الیکشن پہ اتنے سارے سوال ہوئے تھے, لیکن ہم نے دوسروں کو منا کے اور پارلیمنٹ میں اندر لے آئے تھے کہ پارلیمنٹ سے باہر مت رہو, بائیکاٹ مت کرو, اسمبلی سے استعفے مت دو. ہم ان کو پارٹی میں لے آئے تھے. اس لیے آج بھی اگر کسی کو ووٹ ملتا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن عوام تھوڑے بہت پہلے سے کہیں زیادہ تھوڑے سے جاگ گئے ہیں کہ پنجاب سے ایسی خبریں آئی کہ جو اب اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہمارے سوا اور کوئی نہیں ہے. وہاں پتھراؤ بھی ہوتا ہے, وہاں لوگ دوسری پارٹیوں میں شامل بھی ہوتے ہیں, اور ہمیں بھی کہنے کی یہ موقع مل جاتا ہے کہ شاید پذیرائی نہیں مل رہی, اس لیے سب کچھ ہو رہا ہے. بلوچستان میں پاک پارٹی کے حوالے سے آپ کی پیپلز پارٹی کے رابطے تھے جو بعد میں سارے مسلم لیگ جنوب میں شامل ہو گئے. ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ خالد مکسی کے ذریعے سندھ کے مختلف خاندانوں سے رابطہ کیا جا رہا ہے. ذوالفقار مکسی جو سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے, تو اس میں پیپلز پارٹی کے بڑے خاندانوں سے رابطہ کیا جا رہا ہے کہ آپ اس میں شامل ہو. تو کیا آپ کے علم میں ہے کہ کن خاندانوں سے رابطہ کیا جا رہا ہے, اور وہ پاک پارٹی سندھ میں کیسے منظور؟ خالد مکسی صاحب بلوچستان عوامی پارٹی کے پہلی دفعہ صدر بنے ہیں, اور مکسی خاندان کبھی وہاں کا گورنر بھی بنا, کبھی چیف منسٹر بھی بنا. اس کی اپنی پارٹی ہے, اس نے اپنی پارٹی کی اسٹریٹجی بنانی ہے. کس سے وہ رابطہ کرتا ہے میرے سے پوچھ کے تو نہیں کرے گا, وہ کسی سے بھی رابطہ کرے, لیکن لوگ تو اپنی زمینی حقائق پہ چلتے ہیں. لوگ زمینی حقائق پہ چلتے ہیں کہ ہوا کیا ہے. ہم جب کہتے ہیں کہ جی ہم پہلے ہر الیکشن میں پہلے سے بہتری دکھائی ہے ہم نے, تو پھر ہمیں اپنے ووٹوں پر, ہم نے عوام پر اعتماد ہے, ہم انہی سے ہی رجوع کر رہے ہیں. باقی رہی بات کہ پیپلز پارٹی کے خلاف سندھ میں ہمیشہ اتحاد بنا ہے اور بنے ہیں, لیکن ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی. ہم اپنی پارٹی کے لیے دعا کر سکتے ہیں, باقی وہ جانے ان کا نصیب. اچھا کھوڑو صاحب یہ بتائیے گا کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے نام آپ لوگ کب تک جو ہے وہ فائنل کر دیں گے؟ جب وہ اپنی پوسٹ پون ڈیٹ کو پورا کریں. نہیں سمجھے آپ؟ کمیشن نے ابھی جو ہے وہ شیڈول اناؤنس نہیں کیا ہے. کیا کیا ہے؟
शेड्यूल अनाउंस नहीं किया इलेक्शन कमीशन, ठीक है, तो उसमें जो अभी ये सवाल उनके साथ है कि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस नहीं हुआ है, आप नाम के भाई इलेक्शन कमीशन की खिदमत में मेरी एक बात है कि मैं अफसोस का इजहार करता हूं और हमेशा करता रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट का क्या काम था इलेक्शन डेट मांगने का, क्योंकि कोई डेट नहीं दे रहा था। डेट देनी थी इलेक्शन कमीशन ने, लोग थक हार के सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट के कहने पर तो डेट आ गई, मेरे तेरे कहने पर डेट क्यों नहीं आ रही थी? भले डेट अनाउंस हुई है, मुझे है एतमाद काजी फायज ईसा साहब पर, चीफ जस्टिस पर, कि उन्होंने उस डेट पर गारंटीज भी लिखवा के लिए कि डेट इधर उधर नहीं होगी, इलेक्शन उसी दिन होंगे, कोई नहीं होगा तो कंटेम्प्ट में जाएगा, इलेक्शन कमीशन कंटेम्प्ट में जाएगा। ये सारी चीजें गारंटीज के तौर पर 8 फरवरी के लिए ली गई हैं और इंतजार है मुल्क को, अवाम को, कि मुल्क उनके हवाले किया जाए। इस वक्त अवाम से यह मुल्क छीना हुआ है। एक नॉमिनेटेड गवर्नमेंट है जो 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए आती है, अभी इनको 5-6 महीने मिल गए। मैं अवाम से छीना हुआ मुल्क तस्वर करता हूं आज पाकिस्तान को, इसलिए अवाम को वापस दो मुल्क, वो फैसला करें, जो वो फैसला करेंगे हमें कबूल होगा। शर्त सिर्फ ये है कि इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट करवाए इलेक्शन कमीशन। सर, बिलावल साहब ने ये बयान दिया है कि बाबा, जो बड़ी उम्र के बाबा हैं, वो अब सियासत में लड़ाई झगड़ा कराना चाहते हैं। आपकी भी अल्लाह सही बड़ी उम्र करे। मैं गुजारिश करूं जनाब, बहुत मेहरबानी, सवाल आप तो सुन लें। बड़ी, हाँ, उनका ये कहना है कि बाबा जो है वो अब रेस्ट करें और आपस में छोड़े और नौजवानों को आपकी खिदमत खिदमत करें। में जवाब दे सकता हूं? जी जी दे। हाँ। हम सब मानते हैं कि पाकिस्तान में 65% नौजवान कौम है जो 50-60 से नीचे है। अब 65% अगर अवाम है तो फिर नौजवान क्यों ना कहे कि जी मुझे मौका दो? मेजॉरिटी को अपील कर रहा है ना, जो अवाम है मेजॉरिटी में नौजवान है, जवान है, तो मैं अगर उनको अप्लाई करता हूं तो क्यों नहीं करूं? जब बेनजीर साहबा आई थी उसकी उम्र प्राइम मिनिस्टर बनने के टाइम में 35-36 साल थी। तो फिर उन बड़ों से पूछो कि वो उस वक्त ये बयान क्यों देते थे कि एक खातून को वजीर आजम नहीं बनना चाहिए, हम उसको सलाम नहीं करेंगे। ये नौजवानों के खिलाफ हैं क्यों? ये क्यों है हमारे मेजॉरिटी के खिलाफ? अगर ये कहते हैं कि नौजवान का कोई नहीं है मौका, तो फिर तो ये 65% नौजवानों को बेइज्जत कर रहे हैं। मैंने इसी बल पे बूते पे कहा कि हां, हमें आगे बढ़ना है। 70 साल नौजवान को भी तो मान लिया ना, ठीक है, 70 साल नौजवान को भी तो आपने मान लिया, और ये 71 साल नौजवान को भी आपके सामने है। तो मैं तो 65% की बात कर रहा हूं जो नौजवान है। थोड़ा सा कल मौलाना फजल रहमान के साथ मिले हैं नवाज शरीफ साहब, जी जी, उन्होंने बड़ी तनकीद भी की आपकी पार्टी के हवाले से और उनका साथ देने का कहा है। वो आपके भी इत्तेहादी रह चुके हैं, तो इस तरह आपकी इत्तेहादी छोड़ते जा रहे हैं आपकी पार्टी? सर जी, हम हमेशा 1-2 दफा हम इत्तेहाद में इलेक्शन लड़े हैं बेनिक शाबा के होते हुए। वैसे हम अपने अपने प्लेटफॉर्म से लड़ते हैं, क्योंकि इत्तेहाद में एक मसला होता है कि बन तो क्या इत्तेहाद, हम लोगों के सामने क्या ले जाएं, कौन सा मंशूर ले जाएं, मेरा, तुम्हारा, इनका, किसका मंशूर? तो ये नाम के वास्ते इत्तेहाद तो बनते हैं सीट एडजस्टमेंट के लिए, सीट मुझे दे दो, सीट उसको दे दो। वैसे इत्तेहादों का और कोई मकसद नहीं होता, ठीक है। मौलाना साहब रहे हैं पीडीएम के सरबराह, अभी तो पीडीएम है नहीं, अब पीडीएम तो हो गया खत्म। जब हुकूमत खत्म हो गई तो पीडीएम भी खत्म हुआ। हम तो पहले भी उसको खैराबाद कह चुके थे, तो वो मिल सकते हैं। और भी सिंध में भी बहुत सी पार्टियां जो एक दूसरे से मिल रही है, तो मिलने पर मैं एतराज क्यों करूंगा? बात तो है अवाम की, जो ताकत का सर चश्मा है,
उसको मौका लेना चाहिए कि वो सबको देखे, इधर भी देखे, उधर भी देखे और फ्यूचर को भी देखे। शुक्रिया। थैंक यू। आप थक गए? आपके उम्र का बुजुर्ग क्या करा तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि थोड़ा मेहरबानी अपने अपने सीटों में तशरीफ रखें। ये स्टेज पे हमारी बहनें जो खड़ी हैं उनसे भी गुजारिश है कि थोड़ा मेहरबानी आप अपने सीटों में तशरीफ ले जाएं ताकि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में ये प्रोग्राम अभी जारी है। ये तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि थोड़ा मेहरबानी अपने अपने सीटों पर तशरीफ रखें और स्टेज पे खड़ी लोगों से गुजारिश है कि थोड़ा मेहरबानी आप नीचे तशरीफ लें। हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहे हैं। मैं वेलकम कहता हूँ हमारी साता एम में हमारी दादी मुंबई शायरा रहमानी साहबा को, तो वो हमारे दरमियान मौजूद है। खुश आते ये जल्दी जल्दी फोटो सेशन जो है अपना मुकम्मल करें। तमाम दोस्तों से गुजारिश है, थोड़ा मेहरबानी। हाँ